मगरिब की बाद अफ्तारी की जाए। अस्सलाम वालेकुम या अली सलवातुल्लाह अलैहि मदद। सामीन ग्रामी कादर बंदा मौलवी हो और हक की मुखालफत ना करे, ये हो ही नहीं सकता। सामीन और नाजरीन, जैसे कि आपने सुना कि मौलवी कासिम रज़ा नकवी ने ज़ाकिर वसीम अब्बास बलोच साहब को जो जवाब देने की नाकाम कोशिश की है, और इस मौसूफ ने ना सिर्फ एक ज़ाकिर पर हमला किया है, इसने इशारतन सब ज़ाकिरीन को अपना निशाना बनाया और ये बावर कराने की कोशिश की कि उन्हें फ़िक़्ह के जो मसाइल हैं, यानी नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात वगैरह हैं, या दीगर जो मसाइल हैं, उन पर बात ही नहीं करनी चाहिए थी, उन्हें इज्तनाब करना चाहिए। और ये काम किसको सौंप दिया कि ये काम मौलवियों का या मुज्तहिदों का या फ़ुक़हा के नाम कर दिया। सामीन ग्रामी का सबसे पहले इस मौसूफ़ को हम फ़िक़्ह की किताब से जवाब देंगे। इस मौसूफ़ ने किस कदर जहालतों का इजहार किया। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इनका ये कहना है कि कोई ऐसा हुक्म नहीं कि जिससे आप ये कह सकें कि जी रोज़ा को नमाज मगरिब के बाद अफ्तार करना चाहिए, ऐसा कोई हुक्म नहीं है। और ये कह दिया कि वसीम अब्बास बलोच साहब ने ये नाउज़ बिल्लाह मासूम पर छूट बांधा है। तो आज हम इंशाअल्लाह फ़िक़्ह की किताब से ये साबित करके दिखाएंगे कि झूठा ज़ाकिर वसीम अब्बास बलोच साहिब है या मौलवी साहिब खुद हैं, मासूम पर झूठ और इफ्तरा बांध के इमाम मासूम के हुक्म का इनकार करके रोज़ा ज़ाकिर वसीम अब्बास बलोच साहब का बातिल हुआ है या मौलाना साहब का अपना रोज़ा बातिल हुआ था। सामीन ग्रामी का सबसे पहले इस बात का हम जवाब देते हैं, आया कि नमाज मगरिब के बाद रोज़ा अफ्तार करने का कहीं हुक्म भी मिलता है या नहीं मिलता। तो मेरे सामने ये किताब है मन ला यहज़ुरुहुल फ़क़ीह, फ़िक़्ह की किताब कुतुब अरबा में से। इस किताब के अंदर जब हम चलते हैं सफ़हा नंबर 77 पर सामीन ग्रामी का, तो यहाँ पर हदीस नंबर है 1933। हलबी ने हज़रत इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से रिवायत की है कि आपसे सवाल किया गया कि अफ्तार नमाज मगरिब से पहले कर लिया जाए या उसके बाद। तो आपने फरमाया कि अगर उसके साथ कुछ ऐसे लोग हों कि उसने नमाज शुरू कर दी तो डर है कि उनके अफ्तार में रुकावट पड़ेगी, यानी उनकी नमाज से अगर लोगों की अफ्तार में रुकावट पैदा हो रही है तो उन लोगों के साथ अफ्तार कर ले। अगर ऐसा नहीं है तो पहले नमाज पढ़ ले फिर अफ्तार करे। मौलाना साहब, ये किसका हुक्म है? मासूम का हुक्म है। अगर लोग ऐसे साथ नहीं है जिन्हें अफ्तार की पड़ी है, वो अफ्तार के लिए उनके लिहाज से रुकावट पैदा हो रही है, अगर ऐसे लोग साथ नहीं है तो फिर मासूम का ये हुक्म है कि पहले नमाज मगरिब उसके बाद अफ्तार करना चाहिए। तो ये मासूम कह रहे हैं, ये ज़ाकिर वसीम अब्बास साहब का फतवा नहीं है। मौलवी साहब अकल के नाखुन लें, थोड़ा सा होश से काम लें। किसी पर तनकीद से पहले थोड़ा सा मुतालिया तो कर लिया होता सरकार। मौला ने कह दिया है कि अमूमी तौर पर आम हालत में अगर कोई मसला नहीं है तो हुक्म यही है कि मगरिब की नमाज पढ़ के अफ्तार करना चाहिए। और इसके बाद दूसरी किताब फ़ुरूए काफ़ी, ये फ़ुरूए काफ़ी असामीन ग्रामी का, इस फ़ुरूए काफ़ी की जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 259। तो यहाँ पर सामीन ग्रामी का ज़रा हम चलते हैं। तो इमाम मासूम से पूछा गया कि अफ्तारी का वक्त कबल नमाज है या बाद नमाज। तो फरमाया अगर कुछ लोग उसके साथ हों और उनका अंदेशा हो कि उनके खाने में देर हो जाएगी तो कबल नमाज अफ्तारी करे, वरना नमाज पढ़ के अफ्तारी करे, वरना नमाज पढ़ के अफ्तारी करे। जी मौलवी साहब बताइए आप जरा। ये दो किताबें फ़िक़्ह की किताबें, असूल काफ़ी है और फ़ुरूए काफ़ी है, और ये कुतुब अरबा में से अल फ़क़ीह है। सरकार आप बताएं हमें। तो कुतुब अरबा से इमाम मासूम का हुक्म है कि अमूमी तौर पर कामन हालत में हुक्म यही है कि नमाज मगरिब पढ़ के अफ्तार करना चाहिए, और यही सुन्नत आइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम है। जी सरकार, तो ज़ाकिर को ज़ाकिर रहना चाहिए, उसे फ़िक़्ह के मसाइल पर बात नहीं करनी चाहिए। तो सरकार मौलवी को भी मौलवी रहना चाहिए। मौलवी और दीन इस्लाम दो मुतज़ाद चीज़ें हैं। इज्तिहाद तकलीद वाले मौलवी का मजहब अहले बैत के साथ कोई सरोकार नहीं है, उसका कोई लेना देना नहीं है। और मासूम के हुक्म का इनकार ज़ाकिर वसीम अब्बास बलोच साहब ने नहीं किया। मौलाना साहब, मासूम के हुक्म का इनकार आपने किया है, मासूम के हुक्म की मुखालिफत आपने की है। मासूम का हुक्म यही है कि आम हालत में मगरिब के बाद ही इफ्तार करना चाहिए, लेकिन आपने उसका इनकार कर दिया। और आपने ये भी कह दिया कि नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक
کہ نماز روزہ سے افضل ہے، یہ بات کہنا بھی درست نہیں ہے، آپ کو بھی پھر شیعہ کہنا درست نہیں ہے۔ سرکار آپ کیسے مولوی صاحب ہیں؟ مجھے لگتا ہے آپ نے کوئی ایک کتاب ہی اٹھا کے نہیں پڑھی کہ میں اس بات کرنے سے پہلے کوئی کتاب اٹھا کے پڑھ لیتا، کوئی میں حوالہ پیش کر دیتا، کوئی بات جو میں کر رہا ہوں اس کی کوئی تو دلیل ہونی چاہیے تھی۔ اپنے اندر جو بغض ذاکرین تھا آپ نے اس کو ظاہر کیا ہے، آپ نے حسد کو ظاہر کیا ہے، اور آپ کو ابھی تک یہ بھی نہیں معلوم کہ روزہ افضل ہے یا نماز افضل ہے۔ اہمیت روزہ الگ بات ہے، افضلیت روزہ الگ بات ہے۔ سرکار آئیے آپ کی خدمت کرتے ہیں اصول کافی سامعین گرامی کا جلد نمبر اس کی 3 ہے، قطب اربعہ میں حوالے سارے پیش کر رہا ہوں، اور صفحہ نمبر اس کا 254۔ یہاں پر فرمایا امام محمد باقر علیہ السلام نے اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، جن میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، روزہ اور ولایت علی ہے۔ اور پوچھا کہ میں افضل کون ہے؟ فرمایا ولایت علی، سب سے افضل ہے ولایت علی، اور آپ لوگوں نے ولایت فقیہ نافذ کر دی ہے۔ شکرار آپ کا دین تو ولایت فقیہ والا ہے، آپ کا دین ہی مولوی والا ہے، آپ کو کیا لینا دینا مذہب اہل بیت سے اور شیعہ نے حیدر کرار سے؟ تو سب سے افضل کیا ہے؟ ولایت علی ہے، جسے آپ لوگ نماز میں نعوذ باللہ باطل سمجھتے ہیں، یہ تو آپ لوگوں کا عقیدہ ہے، کیونکہ ولایت علی سب کی کنجی ہے۔ اس کے بعد مولا سے پوچھا کہ مولا ولایت کے بعد کیا افضل ہے؟ فرمایا نماز۔ پھر پوچھا گیا اس کے بعد کیا افضل ہے؟ فرمایا زکوٰۃ۔ پھر پوچھا گیا اس کے بعد کیا افضل ہے؟ فرمایا حج۔ اور پھر پوچھا گیا کہ حج کے بعد کیا افضل ہے؟ فرمایا روزہ۔ تو روزہ ان میں سب سے آخر پر آتا ہے۔ روزہ سے تو زکوٰۃ بھی افضل ہے، حج بھی افضل ہے، نماز تو کئی گنا افضل ہے۔ جس بندے کو سامعین گرامی قدر ابھی تک یہ پتہ نہ ہو کہ روزہ افضل ہے یا نماز افضل ہے، وہ دنیا کو روزہ کے احکام سمجھانے آیا ہوا ہے، وہ ذاکر وسیم آباد بلوچ صاحب پہ تنقید کرنے آیا ہوا ہے، خود کو یہ تک نہیں معلوم کہ نماز افضل ہے یا روزہ افضل ہے، خود کو افطار کا وقت معلوم نہیں ہے، معصوم کا حکم معلوم نہیں ہے، مذہب اہل بیت سے دوری کا نتیجہ ہے، اور شیعہ نے حیدر کرار سے بغض و عناد کا نتیجہ ہے۔ اور ویسے بھی ان عواقبہ والے جو ٹائر باندھنے والے مولوی ہیں سامعین گرامی قدر، ان سے کبھی بھی ہمیں کوئی حق کی بات نظر نہیں آتی۔ جب بھی انہوں نے اٹیک کیا، حقائق پر اٹیک کیا، عقیدوں پر وار کیا، عزاداری پر وار کیا، ولایت علی پر وار کیا، ماتمداری پر اعتراض کیا، جشنوں پر کبھی اعتراض کیا، ان کا کام یہی ہوتا ہے کہ حق کی مخالفت کرنی ہے۔ کیوں؟ حق کی مخالفت کریں گے تو جا کے باطل ثابت ہوں گے، جب باطل ثابت ہوں گے تو پھر جا کے معصوم کے حکم کا بھی انکار کر دیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ روزہ کو بھی نماز سے افضل بنا دیں۔ کیوں؟ مرضی کا دین ہے نا، ان کی مرضی کی بات ہے، ان کے اختیار میں سارا کچھ دے دیا، نعوذ باللہ مالکوں نے انہیں قبضہ دے دیا، جی آپ کی مرضی، آپ جو چاہیں دین میں کرتے رہیں، آپ کی مرضی ہے۔ سرکار پہلے تھوڑا سا کتابیں پڑھا کریں، کچھ مطالعہ کر لیں، اس کے بعد آپ آ کر فقہ کے مسائل پہ بات کیا کریں، اور پھر ذاکرین کی مخالفت کیا کریں۔ والسلام، یا علی مدد، اور خدمت میں ابھی بھی کچھ کمی بیشی رہ گئی ہو تو اس کے لیے معذرت خواہ۔